अहम खबरों के जरिए अमेरिका से पैगामात का तबादला जारी है। ईरानी हुकाम की जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आई है। अहम खबर है, सालिसों के जरिए अमेरिका से पैगामात का तबादला जारी है। आपको अपडेट करें कि सालिसों के जरिए अमेरिका से पैगामात का तबादला जारी है। अब से पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने दरख्वास्त की थी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से भी और ईरान से भी कि दरमियान का रास्ता निकाला जाए, 2 हफ्तों की मोहलत दी जाए, 2 हफ्तों के लिए चीज़ों को पास आउट किया जाए। सुमेरा हमारी रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद है। सुमेरा, यकीनन पाकिस्तान इस हवाले से बहुत ज़्यादा मरकज़ निगाह बना हुआ है और पाकिस्तान का किरदार भी बहुत आम है। तलत हुसैन साहब भी हमारे साथ मौजूद है, एंकर पर्सन, उनसे भी बात कर लेते हैं। तलत साहब बेहद शुक्रिया। तलत साहब, अब चूंकि कहा जा रहा है कि सालिस जो है वो उनसे बातचीत जारी है और यकीनन वो किरदार भी अदा करेंगे। मैं चाहूंगी कि जरा इस पर रोशनी डालिए कि ये सालिस जो हैं वो किन मुमालिक या इदारों पर मुश्तमिल हो सकते हैं। देखें, जो सालसी है बुनियादी तौर पर वो तो पाकिस्तान के जरिए ही सारी हो रही है और इस वक्त भी अगर आप इस्लामाबाद के एक हिस्से में से गुजरे तो वहाँ पर बहुत आपको एक्टिविटी नजर आएगी। वहाँ की रोड्स इर्द गिर्द की बंद की हुई हैं। ये वो हिस्सा है जहाँ से टेलीफोन्स के जरिए, हॉटलाइंस के जरिए अमेरिका के साथ और ईरान के साथ बाकायदा बातचीत जारी है। जो वज़ीर आज़म साहब ने अभी ट्वीट किया है, ये इस तमाम बातचीत जो पिछले 36 घंटे से जारी है उसका माखज़ है और वो कह ये रहे हैं कि बातचीत को हमें अगले लेवल पर ले जाने के लिए ज्यादा वक्त दरकार है और वो 2 हफ्ते का वक्त वज़ीर आज़म साहब ने कहा है कि अगर डेट एक्सटेंड की जाए, डेडलाइन एक्सटेंड की जाए, जो अमेरिका के सदर की पहली डेडलाइन के मुताबिक 5-6 घंटे के बाद खत्म हो जाएगी, तो मामलात को हम किसी तरफ ले जा सकते हैं। लेकिन ट्वीट के अंदर ये भी कहा गया कि ईरानियंस को आबनाए हुर्मुज को खोलना है। अब मसला ईरान के साथ इस वक्त ये है कि वहां से जब आबनाए हुर्मुज के खोलने की बात आती है तो वो उसको किसी वक्ती वक्फे के साथ नहीं जोड़ते। उनका ख्याल है कि वो एक ट्रंप का पत्ता है उनके पास, ट्रंप का पत्ता है जिसको वो हतमी अमल के साथ जोड़ना चाहते हैं। तो वज़ीर आज़म साहब ने तो कहा है, अमेरिका की तरफ से बाल ये इंडिकेशन यकीनन आया, जेडी वैंस के जो नुमाइंदगान हैं जिनके जरिए पाकिस्तान तक पैगाम पहुंच रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि अगर आबनाए हुर्मुज वक्ती तौर पर खुलता है तो डोनाल्ड ट्रंप 2 हफ्ते की डेडलाइन एक्सटेंड कर देंगे और वो ये मानने को तैयार है। आज जेडी वैंस ने खुद ही अपने बयान में कहा कि हमने काफी प्रोग्रेस की है लेकिन डेडलाइन के अंदर रहते हुए हतमी डील करना मुमकिन नहीं है। तो इस वक्त सारी नजरें जो हैं वो वाशिंगटन की तरफ लगी हुई हैं और ईरान से अगर रद्द-ए-अमल इसका मुस्बत आता है कि वो आबनाए हुर्मुज को किसी तरीके से खोलता है तो डेडलाइन एक्सटेंड होती है, तो फिर मेरे ख्याल में आपके सामने एक अमन की अच्छी सूरत हाल बनती हुई नजर आएगी। और तलत साहब, ये जरूरी भी है क्योंकि खित्ता जिस कशीदगी की लपेट में है, कोई भी मुल्क उसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुआशरी तौर पे बहुत ज्यादा नुकसान उठा रहा है हर मुल्क। सिर्फ अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो सिचुएशन भी आपके सामने है। आपने हुर्मुज एज यू सेड के एक तुर्क का पत्ता है ईरान के पास। आपको लगता है कि इतनी आसानी से वो इस बात पे राजी हो जाएगा कि 2 हफ्ते के लिए खोल दी जाए, जबकि उसका मेन पॉइंट ही ये था कि हमें गारंटी दी जाए दोबारा से हमला नहीं होगा, नुकसानात का अजाला किया जाए। तो डू यू रियली थिंक कि इतना आसान लग रहा है? देखें, मुश्किल बहुत है। जिस तरह मैंने इस तमाम ट्वीट के अंदर जो मुश्किल तरीन जुमला है उसी के ऊपर तवज्जो दी और आपने भी उसको हाईलाइट किया कि वो ईरान की जिसको कहते हैं मैक्सिमलिस्ट डिमांड है, यानी सबसे ज्यादा डिमांड भी है और सबसे कम डिमांड भी है। यानी इससे कम पर वो राजी नहीं होंगे और इससे ज्यादा जो है वो कॉम्प्रोमाइज इसके ऊपर नहीं कर पाएंगे। और साथ ही ये जो वक्फा है डेडलाइन का, उसके बारे में भी उनका मौकफ यही रहा है कि हम किसी डेडलाइन या धमकी के जेर साया बातचीत आगे नहीं बढ़ा सकते। लेकिन जो इस्लामाबाद के अंदर बातचीत हुई है जिसके अंदर ईरान की एम्बेसी भी इन्वॉल्व है और बराह रास्त तेहरान से भी बात हो रही है, वहां से जो हमें इशारे मिले हैं उसमें हमें वाज़ेह अंदाज से पता चलता है कि ईरान की जो पब्लिक पोजीशन है जिन्होंने ये अपनाई हुई है कि आबनाए हुर्मुज हम नहीं खोलेंगे, हमारे नुकसानात को भी पूरा करें, धमकी के नीचे हम बातचीत नहीं करेंगे, उससे कहीं ज्यादा लचक वाली पोजीशन आपको प्राइवेट कॉन्वर्सेशंस में नजर आती है। अमेरिका की तरफ से भी
جے ڈی وینس کے ذریعے جو پیغام پاکستان تک پہنچے ہیں وہ بڑے واضح ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اگرچہ واضح انداز سے اپنی ڈیڈ لائن مقرر کر دی ہے 5-6 گھنٹے جس میں رہ گئے ہیں، لیکن آپ ہمیں ایرانین سے آبنائے ہرمز کے اوپر کوئی فلیکسیبلٹی لے کے دیں تو ہم ڈیڈ لائن کو ایکسٹینڈ کروائیں گے، اور جوں آبنائے ہرمز کھلتی جائے گی ہم ڈیڈ لائن کو ایکسٹینڈ کرتے رہیں گے، اور حتمی طور پر جب کھلے گی تو پھر یہ ڈیڈ لائن امن کی بنیاد بن جائے گا۔ اب طلعت صاحب، جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ اسلام آباد میں جو مذاکرات ہوئے اور اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا تھا، ماہرین جو ہے وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ امریکہ سے بھی یہاں پر جو ہے نا وہ رابطے کیے جا رہے ہیں۔ میں چاہوں گی کہ اس پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، چونکہ ان کی پرسنالٹی کو دیکھ کر لوگ جو ہے وہ یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان سے آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، وہ ایک ان ایکسپیکٹڈ پرسنالٹی ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں؟ چونکہ پاکستان کی جانب سے ثالثی کا کردار بھی نبھایا جا رہا ہے اور پاکستان جو ہے وہ ریکویسٹ بھی کر رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اس ریکویسٹ کو مد نظر رکھ کے یا پھر آگے جا کے تو یہ ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں یہ ڈیٹ؟ میں چاہوں گی ان کا بیک ریکارڈ آپ دیکھتے ہوئے بتائیے۔ جی دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنی تمام تر غیر یقینی جو اپنے بارے میں وہ بناتے ہیں، اس کے باوجود اس کے اندر ایک چیز آپ کو نظر آئے گی جو ہر انپریڈکٹیبل ان کے ایکشن میں واضح انداز سے مسلسل نظر آتی ہے، اور وہ یہ کہ وہ آخری وقت پہ آ کے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی اب یقیناً یہ جو ٹویٹ ہم اپنے ناظرین کو بتا رہے تھے، آپ نے بھی سنا ہوگا، وزیر اعظم پاکستان نے ریکویسٹ کیا امریکی صدر سے بھی، اور بالکل ایران سے بھی یہی جو ہے ریکویسٹ کیا ہے۔ پاکستان کی ثالثی کی کوششیں جو ہم چاہتے ہیں کہ ٹیبل ٹاک ہو، بیٹھ کے بات کی جائے، اوورآل آپ کیسے دیکھتے ہیں اسپیسیفکلی اگر میں پاکستان کی کوششوں کی بات کروں تو؟ بہت اچھا کردار پاکستان نے ابھی تک نبھایا ہے، بہت اچھا کر رہا ہے کہ وہ کوشش کر رہا ہے کہ پرماننٹ سیز فائر ہو، اور ایران کے جو کنسرنز ہیں وہ یہی ہیں کہ کوئی بھی سیز فائر اگر ہو یا کوئی بھی جنگ بندی ہو تو وہ پرماننٹ لیول پہ ہو۔ تو امید ہے انشاءاللہ کہ امریکہ بھی اس چیز کے اندر کنسیڈر کرے گا اور پریکٹیکل سٹیپس دکھائے گا، جس کے اوپر ایرانیوں کو بھی بھروسہ ہے کہ آئندہ دوبارہ وہ جنگ جو ہے وہ نہیں کریں گے، کیونکہ ایرانیوں کے لیے بڑا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، کیونکہ اسٹریٹ آف ہرمز ان کا اکیلا ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے کیا اس جنگ کے اندر، اور اس کو میرے خیال میں اچھا ہوگا اگر امریکہ وہاں سے کوئی پریکٹیکل گارنٹیز شو کرے اس کے برابر کہ ایران اس کو کھول دے۔ بہت اچھا، بہت اچھا قدم ہے یہ، جو ہمیشہ سے پاکستان نے لیا اور ابھی بھی پاکستان لے رہا ہے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی لے گا پاکستان قدم، تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ۔ اور امریکہ کی سائڈ سے جو جان، جس طرح سے ہم لوگ بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے نہ صرف امریکہ سے ریکویسٹ کی ہے بلکہ ایران سے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ آبنائے ہرمز کو کھول دیا جائے۔ یقیناً آبنائے ہرمز جب سے بند ہوا ہے تو پوری دنیا میں بہت زیادہ نقصانات ہم نے دیکھے ہیں، معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، تو اوورآل اس کے تو برے اثرات ہو رہے ہیں۔ تو اگر ایران جو ہے وہ بھی اگر پاکستان کی بات مان لے تو اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ دیکھیں، بات ساری یہ ہے کہ لیٹ سپوز ابھی ایران بند کر دیتا ہے، میں کہتا ہوں آج ایران بند کر دیتا ہے، کیا کوئی گارنٹی ہے کہ امریکہ دوبارہ اٹیک نہیں کرے گا ایران کے اوپر اس سیز فائر کے اندر یا آگے جا کے؟ تو یہ سوال میرے خیال میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ 27 فروری تک تو یہ کھلا ہوا تھا جو اسٹریٹ آف ہرمز تھا، اور دیکھیں معاہدے بالکل ہوتے ہیں کاغذی بنیاد پہ اور الفاظوں میں بھی ہوتے ہیں، وربلی بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے اندر ہمیں نظر آیا ہے کہ پہلے بھی لبنان کے اندر اور غزہ کے اندر مذاکرات ہوئے اور انہوں نے وہاں پہ بھی اٹیکس کیے، اور یہاں پہ بھی ابھی جب مذاکرات ہو رہے تھے ایران کے اندر تو انہوں نے دوبارہ اٹیکس کیے۔